बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का वाक़या एक औरत के ऊपर है दोस्तों। औरत माँ भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है और बीवी भी होती है दोस्तों। तो दोस्तों वाक़ये में बने रहना और वाक़या पूरा सुनना दोस्तों, क्योंकि औरत जात एक ऐसी अल्लाह ताला ने मखलूक बनाई है जो कि वो इंसान की ही हड्डी से बनी है। जो मर्द है उसी की हड्डी से बनी है, बड़ी नाजुक है, बड़ी टेढ़ी होती है दोस्तों। तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि दोस्तों औरत के साथ बहुत बहस करना बिल्कुल खुदकुशी के मुतारफ है। यानी कि अगर औरत से तुम बहस करोगे, यानी कि जिदबाजी करोगे उसके साथ, तो समझ लो अपनी ही खुदकुशी करनी है तुमको। अपने लिए क्या मौत की दावत मांगते हो तुम दोस्तों। तो मुतरदफ होता है, क्योंकि औरत का ज़रफ़ बहुत ही छोटा होता है, यानी कि उसका दिमाग छोटा होता है। तो दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ, जो भी चैनल पे आता हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करो दोस्तों, और वाक़या पूरा देखे करो इस औरत के बारे में भी, और बहुत सारे हम वो वाक़या बताते हैं। तो दोस्तों होता है, और औरत गलती मानने से बिल्कुल कासिर होती है, यानी कि वो मानती नहीं, बहस करती रहती है। औरत की यही फितरत होती है बहुत बड़ी दोस्तों। अगर आप उससे बहस करके उसे उसी उसकी गलती का एहसास दिलाते हैं, या तो ये रोने लग जाती है या फिर जज्बाती होकर भड़क जाती है दोस्तों। तो दोस्तों यही औरत की फितरत होती है दोस्तों, इतनी भड़क जाती है, इतना इसको गुस्सा हो जाता है, क्योंकि अपनी गलती ये कभी नहीं मानती। तो दोस्तों ये याद रखना, औरत को जितना भी प्यार से समझाओगे ये बिल्कुल समझ जाती है, लेकिन उससे ज्यादा गुस्से गाली में ये कभी नहीं हो जाएगी दोस्तों, कभी भी ये नहीं मानेगी। और दोस्तों या फिर जज्बाती होकर बहुत ज्यादा ही टेंशन में आ जाती है दोस्तों, को अपने को मारने के लिए ये तैयार हो जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों यही मैं आपसे कहना चाहता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। और बदखिलाकी दोस्तों बदखिलाकी पर उतर आती है, यानी कि गाली गलौज, आपको पता है जब इससे बहस करते हैं ये कितना गाली गलौज कितना करने लग जाती है दोस्तों। इसलिए औरत से कभी भी बहस ना करें दोस्तों, यही मेरा आपसे गुजारिश है। अगर इस्लाह करनी है तो अमल से करें दोस्तों। औरत लफ्जों से ज्यादा अमल पर एतबार करती है, क्योंकि लफ्जों के दो पहलू होते हैं, एक पहलू नरमी, एक पहलू शक्ति। औरत एक पहलू कबूल करती है, एक पहलू कबूल नहीं करती। वो जिसको अच्छा समझ लेती है उसकी बुराई को कबूल नहीं करती, जिसको बुरा समझ लेती है उसकी अच्छाई को कबूल नहीं करती मेरे दोस्तों। यही चीज औरत के नाकस अल अकल साबित करती है, क्योंकि क्योंकि के दानाई का तकाजा यह है कि अच्छाई बुराई दोनों इंसान की फितरत का हिस्सा है दोस्तों। हर इंसान में अच्छाई भी होती है और बुराई भी होती है दोस्तों। किसी में अच्छाई कम बुराई ज्यादा होती है, तो किसी में बुराई कम अच्छाई ज्यादा होती है। लेकिन अच्छाई बुराई होती है, बुराई होती है, हर इंसान में है, वो हर इंसान में हुई होती है। इसलिए ना तो कोई 100% अच्छा होता है और ना 100% कोई बुरा होता है। इसलिए जिसकी अच्छाई से मुतासिर होते हो उसकी बुराई को कभी कबूल करने का हौसला रखो। सदा इंसान एक जैसा नहीं रहता, वक्त और हालात इंसान को अच्छा बुरा बना देते हैं। यहाँ ज़रफ़ का तकाजा यह है दोस्तों, जिसको अच्छाई की वजह से कबूल करते हो, जब उसमें कोई बुराई देखो तब भी उससे कबूल करो और उसकी इस्लाह करने की कोशिश करो। ताल्लुक तोड़ना किसी मसले का हल नहीं मेरे दोस्तों होता है, क्योंकि गलती आपकी अपनी जात भी हो सकती है, तो फरिश्ते आप खुद भी नहीं हैं दोस्तों। तो दोस्तों किसी भी सूरत में मेरा कहने का मतलब यही है, क्योंकि इंसान कभी भी
دیکھو ہر انسان کے دو پہلو ہیں، دیکھے شام ہے تو صبح بھی ہے اور رات ہے تو دن بھی ہے میرے پیارے دوستو۔ تو یہ عورت ذات کچھ ایسی ہوتی ہے میرے پیارے دوستو، کیونکہ عورت سے بحث کرنا تو اپنے آپ کو ہی خودکشی کرنا کے برابر ہے۔ اس لیے کہ اس کو سمجھو، آپ کو بتایا ہے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے بھی اس عورت کا ہی چلتا تھا، کیونکہ اسی کی وجہ سے وہ جنت سے نکالے گئے۔ یہ آپ کو پتہ ہے دوستو، ہر عورت میں دیکھو، عورت کی وجہ سے دو فرشتے بھی، کیا ہاروت ماروت کا تو ذکر آپ نے سنا ہے، کتابوں میں پڑھا ہے، حدیثوں میں پڑھا ہے، قرآن میں پڑھا ہے۔ تو دوستو کیا دیکھا نہیں آپ کے؟ تو پلیز سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرنا دوستو، اگر بات میری سمجھ میں آ رہی ہے تو۔ اس لیے دوستو عورت ہماری بہت ساری، جو کہ ہر کسی، یہ اچھی بھی ہوتی ہے اور بری بھی ہوتی ہے۔ تو دوستو اس لیے عورت ہماری ماں بھی ہے، بہن بھی ہے، بیٹی بھی ہے، بیوی بھی ہے دوستو۔ بہت رشتے ہوتے ہیں اس عورت سے دوستو۔ عورت کو کبھی بھی دوستو اس کے حالات پہ کیا بالکل بھی زیادہ اس کے سختی سے پیش نہ آؤ، میرے کہنے کا مطلب یہی ہے، کیونکہ جتنا بھی نرمی برتو گے اس عورت سے، اس کو مناؤ گے، اتنا ہی ہمارا سب اچھا رہ جائے گا۔ اور اس کے ساتھ زیادہ جاستی کرنے کے لیے تو سمجھ لینا دوستو، وہ انسان یا وہ گھر ہی تباہ ہو جائے گا، اگر کہ عورت سے آپ جاستی کرو گے اور اس سے زیادہ بیس بازی کرو گے۔ کیونکہ عورت کسی کا آج تک دنیا کا دیکھ لو کتنے اخلوق ہے، یزید کو اگر دیکھو گے کتنا گندا انسان تھا، یزید اس کو ہر وقت لعنت بھیجتا ہے اللہ کی طرف سے۔ اور دوستو وہ بھی ایک عورت کی ہی وجہ سے، جو کہ فارسی عورت تھی، اسی کی وجہ سے، اسی نے ہی، اس عورت نے ہی اس کو مار ڈالا۔ تو عورت سے دوستو، عورت تو ایک ایسی چیز ہے دوستو، اس کو سمجھنا بالکل کیا آسان بھی ہے اور اتنا سخت بھی ہے دوستو کہ پوچھو مت۔ تو اس لیے جب بھی میں آپ سے گزارش کرتا ہوں میرے پیارے دوستو، عورت ذات جو ہوتی ہے یہ انسان کی، جو مرد کی اس پسلی کی ہڈی سے بنائی گئی ہے، جو بالکل اگر آپ اپنی پسلی میں ہاتھ لگا کے اس کو دباؤ گے وہ نرم ہو جاتی ہے، لیکن اگر زیادہ دباؤ گے وہ ٹوٹ جائے گی۔ اور دوستو جب ٹوٹتی ہے پسلی ہماری تو کتنا درد دیتی ہے۔ تو اس لیے میرے دوستو یہ یاد رکھنا، کبھی بھی اس عورت ذات کو، عورت سے کبھی بھی آپ دوستو سختی مت برتنا۔ میں آپ سے یہی گزارش کرتا ہوں، بس یہ عورت کا یہ ایک ایسا ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو بڑے نرم مزاج سے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے ایک مرد کے لیے دوستو۔ اس کو جتنا بھی آپ پیار سے سمجھاؤ گے اتنا یہ سمجھ جائے گی، اور اس کے ساتھ اگر بحث کرو گے تم تو ہرگز نہ یہ سمجھنے والی دوستو، یہ ٹیڑھی جلیبی کی طرح گول گول گھومتی رہے گی۔ تو یہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا، عورت تو دوستو کسی بھی طرح، کسی بھی اپنی جو نیچائی دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ ہاں اس کو پیار سے سمجھا لو۔ آپ کو دوستو دیکھتے ہو اپنے گھر میں ہمارے ماں بہن کس طرح ہمارا دیکھ بھال کرتی ہے، اور اس لیے یہ سب پیار کا نتیجہ ہوتا ہے دوستو۔ تو میرے دوستو یہ یاد رکھنا، عورت ذات کو کبھی بھی کسی بھی سختی سے مت پیش آنا، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ ہی ٹیڑھی ہوتی ہے عورت دوستو۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر کسی کی، جو بھی کوئی دوستو عورت ہے اس کی عزت افزائی کریا کرو۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔ اللہ تعالی ہم سب کو سلامت رکھے۔